बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, दोस्तों, भाइयों, बहनों, वैसे तो मैं हर रमज़ान में कोई ना कोई वीडियो डालता हूँ। इस बार नहीं डाल पाया, तो उस वजह से मेरे पास तकरीबन हर रोज़ पचासों मैसेज मेरे पास आने लगे कि सर ऐसी कोई तरकीब बताएं, ऐसा कोई काम बताएं जिससे कि जो गर्मी है, रोज़े की शिद्दत है, वो कम महसूस हो और रोज़ा जो है आसानी से कटे। तो मैं अपने तमाम भाइयों को कहना चाहता हूँ कि अगर जो आदमी दिल से ये अकीदा रखेगा कि मुझे अपने रास्ते पर चलना है, इस्लाम के सुतून को मजबूत करना है और रोज़ा अपने गुनाहों को दूर करने के लिए, अपनी बुरी आदतों को रोज़ा क्या है, एक संकल्प है, एक इरादा है कि बुराइयों से छोड़ने की चीज़ के लिए। आँखों का रोज़ा है, कान का रोज़ा है, मुंह का रोज़ा है। एक भूखे और प्यासे रहने का नाम रोज़ा नहीं है, पहली बात बता दूँ। तो अगर आप, पहली बात मैं यह कहूँगा आपसे कि अगर आप रमज़ान, अगर आपने इरादा कर लिया है तो आप रोज़ा ज़रूर रखेंगे, क्या कितनी भी प्यास हो, कितनी भी भूख हो। क्योंकि मैंने देखा है, और मैंने नहीं देखा, पूरी दुनिया देखती है, जो मेहनत कर रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेबर कर रहे हैं, वो रोज़ा रख रहे हैं। और जो लोग बाग एसी में हैं वो रोज़ा नहीं रख पा रहे हैं। अल्लाह ताला ने इस महीने को ख़ास अहमियत बख्शी है गुनाहों को बख्शने के लिए, बख्शवाने के लिए। और मैं तो ये कहूँगा कि जो कमियां हैं इस महीने में आदमी को पूरी कर लेनी चाहिए। ये इबादत का महीना है, जितना चाहें आप ये ना सोचें कि हम अगली साल रोज़ा रख लेंगे, अगली साल भी रोज़े तो आते रहेंगे, लेकिन हम मुसाफिर हैं इस ज़िंदगी के अंदर। हम मुसाफिर हैं, पता नहीं है कल होगा नहीं होगा, पता नहीं कल हमारे लिए होगा, अगली साल आएगी या नहीं आएगी। तो इसलिए रमज़ान के रोज़े रखें, इबादत करें, गुनाहों से माफ़ी मांगें, तौबा करें, इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करें और देश के लिए, पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए, हिंदू सभी के लिए, जो इस दुनिया इस दौर से गुज़र रही है, सब की गुनाहों की माफ़ी मांगो और खुदा से, अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह हमारे हिंदुस्तान के अंदर भाईचारा कायम कर, जो भाईचारा हमारा था उस भाईचारे को वापस लौटा दे। अल्लाह हमारे भाईचारे को, जिनकी नज़र लगे, अल्लाह उनके दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा कर दे। ये हमारी होती है। हिंदू मुस्लिम सब के लिए दुआ करें, उनकी जो परेशानी है उनकी परेशानियां दूर, इंसान के लिए, मखलूक के लिए, अल्लाह की मखलूक के लिए दुआ करें कि अल्लाह उन सारी की सारी मखलूक का जो है जिनकी जो परेशानी वो दूर हो जाए और सारी मखलूक एक हो जाए। सारी मखलूक, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई आपस में, जिस तरीके से हिंदुस्तान पूरी दुनिया में जन्नत है, तो ये वाकई में जन्नत दोबारा से बने। जहाँ तक आप लोगों का सवाल था कि कुछ ऐसी चीज़ें बताएं कि जो है जिससे रोज़ा आसानी से कटे, तो मेरे प्यारे भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप जो है रोज़ा, असल में क्या है कि लगने की एक वजह यह है कि हम रोज़े में, वैसे तो अल्लाह इस महीने में बाबरकत महीना, देखिए जिन घरों में कुछ नहीं है उनमें में इफ्तारी का, सहरी का इंतज़ाम अल्लाह पैदा करता है। तो असल में क्या है कि हमारी माँ बहन बेटियाँ इफ्तार के टाइम पे जो है, आज का जो है ये तलना, चने तलना, पकौड़ी तलना, ये एक आम बात है। तो देखिए जितनी हम तली हुई चीज़ें, तेल वाली चीज़ें, मिर्च मसाली चीज़ें, उतना हमारा रोज़ा लगेगा। तो सहरी के वक्त से मैं आपको शुरू करूँगा, थोड़ा सा आपका वक्त लूँगा माजरत के साथ में। आप सहरी के वक्त, पहली बात तो ये है, उल्टी सीधी चीज़ें खाना बिल्कुल बंद कर दीजिए। सिर्फ आप 2 रोटी और दही लीजिए। आपको मेरा मानना है, डॉक्टर शेख का मानना है, आपको रमज़ान रोज़ा दिन में प्यास तो लगती है, लेकिन प्यास की शिद्दत कम लगेगी, कम होगी। दूसरा क्या है कि आप ऐसा नहीं कि आप जो है गोश्त ज़्यादा बनाएं, मिर्च मसाले, ये चीज़ें कम, सब्जियों का इस्तेमाल करें, हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें। और हरी सब्जियों के साथ में आप सहरी करेंगे तो मेरा मानना है भूख और प्यास की तलब कम होगी। दूध का इस्तेमाल बहुत अच्छा है इस चीज़ के लिए। मैं तो ये कहता हूँ हर आदमी को, जो भी खाते हो खाइए, खाने के बाद में 1 गिलास, ज़्यादा गर्म दूध ना हो, ठंडा दूध हो, उससे 2 इलायची, आप 2 इलायची, छोटी इलायची लीजिए, उनको चबाते रहिए और दूध पी लीजिए। इंशाल्लाह आपकी प्यास के साथ दही और दूध और छोटी इलायची, ये आपकी प्यास को कम करती है। पहली बात आता है आपका इफ्तार का वक्त।
اور یہ بھی نہ کریں کہ شہری میں ہم بہت زیادہ کھا لیں تو بہت دیر تک بھوک نہیں لگی، ایسا نہیں ہے میرا من ہے، جتنا آپ زیادہ کھائیں گے اتنی پیاس بھوک زیادہ آپ کو لگے، کیونکہ اس سے گیسٹرک وغیرہ ہماری بن جاتی ہے، اس سے آدمی کچھ دیر جو ہے آپ کو خود الٹیاں، حلق میں کھانا رہنا، یہ تمام طرح کی دقت ہو، جتنا پانی پی لیں گے پیشاب تو جانے جانا ہے، تو پیاس تو تب بھی لگنی ہے، آپ یہ مان لیجیے۔ جہاں تک اسی طریقے سے آپ یہ کریں کہ آپ جو ہے افطار کے وقت پھل کا استعمال زیادہ کریں، روح افزا کا شربت لیں، زیادہ برف ٹھنڈا نہ ہو، برف جتنی برف آپ ڈالیں، جتنا ٹھنڈا پانی اتنی پیاس کی شدت آپ کو ستائے گی۔ تو زیادہ تر کوشش کریں گے جیسے کہ انار ہے، کیلے ہیں، انگور ہیں، اس طرح کے سیب وغیرہ جو بھی پھل فروٹ سے آپ جو ہے آپ استعمال کیجئے شہری میں افطار میں، تو آپ کو جو ہے زیادہ پیاس کی شدت نہیں لگے گی، کیونکہ جتنا پانی جتنا ٹھنڈا پئیں تو آپ کو طلب لگتی رہے گی، دن بھر بھوکے ہیں آپ پانی پیتے رہیں گے تو آپ کو جو ہے پسینے آنا، چکر آنا، گھبراہٹ ہونے بھی، کوشش کریں پانی سے بچیں۔ اور اس طریقے سے جو بنا جو ہے چٹپٹے ہیں، بنا اس طرح کھانا آپ جو ہے نہ لیں، پھل فروٹ آپ زیادہ لے سکتے ہیں، کچھ نہ کچھ چنے وغیرہ، تو ان میں تیل وغیرہ زیادہ نہ ہو، جو بھی پھل اس طریقے سے لیے۔ اس کے بعد آپ تراویح کے بعد عشاء کے بعد میں کھانا کھائیں، اور کھانا اگر آپ کو لگتا ہے کہ اگر 4 روٹی کی بھوک ہے یا 2 روٹی کی بھوک ہے تو کوشش کریں 1 یا 1.5 روٹی کھائیے، آپ 1 یا 1.5 روٹی کھائیے اور کھانے کے بعد میں سو جائیے۔ انشاءاللہ سحری میں اگر آپ یہاں کم کھائیں گے تو سحری میں آسانی سے کھا سکتے ہیں، جو بھی آپ کھانا چاہیں گے، جو بھی آپ دودھ لینا چاہیں گے، بسکٹ لینا چاہیں گے، تو ان چیزوں سے لیں گے تو سحری میں اچھی آپ کھا سکتے ہیں۔ اب رات میں آپ نے روزہ کھولا ہے عشاء کے بعد پھر بہت زیادہ روٹی کا، تو آپ کو سحری کے وقت طلب نہیں ہوگی، اور آپ جتنا آپ سحری کرنا چاہیں گے وہ نہیں کر پائیں گے۔ تو انشاءاللہ جو میں نے یہ ٹپس بتائے ہیں ان سے آپ کریں گے تو آپ کی پیاس کی شدت کم ہوگی۔ دہی بہت بہترین چیز ہے، آپ دہی کھاتے رہیے، آپ کو پیاس کم لگے گی۔ چھوٹی الائچی روزانہ، جو بھی میری ماں بہن بیٹی بہت محنت کرتی ہیں، اتنا گرمی کے روزے ہوتے ہیں اس کے باوجود بھی 3 بجے سے لگ جاتی ہیں، صبح 3 بجے سے لگ جاتی ہیں، آپ سحری کا انتظام کریں، شام 3 بجے سے لگ جاتی ہیں، پھر افطار کا انتظار گرمی میں چولہے کے پاس، گیس کے پاس، بڑی اللہ ہمت دیتا ہے ان کو، اور انہیں کی نیکیوں کی وجہ سے، ان کی محبت کی وجہ سے، ان کی محنت کی وجہ سے اللہ ہمارے روزوں کو پورا کراتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی گزارش کرنا چاہوں کہ آپ بنا کسی دقت کے اللہ سے مانگیے، دیش کے لیے، بھائی چارے کے امن کے لیے دعا کیجیے، اور روزے کا نیت کیجیے۔ اور خاص طور سے پھر ایک چیز میں اپنی اس ویڈیو میں جوڑنا چاہوں گا، تو یہ اگر روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو اپنے دل کے میل نکال دیجیے، اپنی انا چھوڑ دیجیے، بڑا چھوٹا ختم کر دیجیے، جات پات بند کر دیجیے، اور جو آپ کا پڑوسی ہے، خواہ کوئی بھی ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ کوئی بھی ہو، آپ اس کا خیال رکھنا، آپ رکھیں گے تبھی آپ پکے مسلمان ہیں۔ اور جتنی ہو سکے، جتنا ہو سکے مدد کریں، بھائیوں کی مدد کریں، غریبوں کی مدد کریں، جس طریقے سے، میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ بھئی زکوٰۃ فطرہ یہ چیز کی نہیں، جس طریقے سے مدد کریں گے اللہ آپ کی ہر چیز کو قبول کرے گا۔ بس میں یہی انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے بداع چاہوں گا کہ میرے حق میں بھی دعا کریں، جس سے کہ میں آپ کی خدمت کرتا رہوں۔ السلام علیکم، السلام علیکم، آداب۔